खामगांव बाबा मस्तान शाह मियाँ का संदल बड़े हर्षोल्लास से मनाया गया। हर साल की तरह इस साल भी मदरसा जामिया गौसिया हादुल उलूम तथा अब्दुल गफूर रहीम बख्श तिगाले, अब्दुल शकूर अब्दुल गफूर तिगाले, अजमल खान इब्राहिम खान, अब्दुल गफ्फार अब्दुल गफूर तिगाले, अब्दुल मुबारक अब्दुल गफूर तिगाले, अब्दुल अजीज़ अब्दुल गफूर तिगाले, अब्दुल सलाम अब्दुल गफूर तिगाले, अब्दुल शाहरुख अब्दुल गफूर तिगाले तथा तालिब शेख द्वारा बाबा मस्तान शाह मियाँ का संदल उर्स मनाया जाता है। इस साल भी फाटकपुरा मस्तान चौक होते हुए उर्स निकाला गया। बाबा मस्तान शाह मियाँ को चादर चढ़ाई गई। द पॉलिटिकल लाइन, सब्सक्राइब द यूट्यूब चैनल। लुत्फ़े अंबिया करने ओलिया बा फजल पाक पंजदान एक नारा है दुनिया قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين